आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने रेलवेज, बिजली, कोयले और कीमियावी खादों के शोबों में 35,700 करोड़ रुपए की लागत वाले तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज किया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि भारत दुनिया में ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने का एक मिसाली मुल्क बन गया है। ईरान में नई पार्लियामेंट के इंतखाब के लिए वोट डालने का अमल जारी है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका में एक शॉपिंग मॉल में आग लगने के हादसे में कम से कम 43 अफराद हलाक हो गए। ख़वातीन की प्रीमियर लीग क्रिकेट में यूपी वॉरियर्स का मुकाबला आज शाम बेंगलुरु में गुजरात जायंट से होगा। और दुबई ओपन टेनिस में आज दोपहर मर्दों के डबल्स के सेमीफाइनल में यूकी भांबरी और उनके डच साथी रॉबिन हासे अपने खेल का मुजाहिरा करेंगे। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज धनबाद जिले में सिंदरी के मकाम पर झारखंड में 35,700 करोड़ रुपए की लागत वाले कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया और संगे बुनियाद रखा। इन प्रोजेक्टों का ताल्लुक कीमियावी खाद, रेल, बिजली और कोयले के शोबों से है। जनाब मोदी ने यूरिया के शोबे में खुद कफालत हासिल करने में हिंदुस्तान उर्वरक एंड रसायन लिमिटेड के सिंदरी कीमियावी खाद प्लांट को मुल्क के नाम वक्फ किया। ये प्लांट 8,900 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से तैयार किया गया है। वजीर आजम ने रियासत में 17,600 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत वाले बहुत से रेल प्रोजेक्टों का भी इफ्तिताह किया और संगे बुनियाद रखा। जनाब मोदी ने प्रोग्राम के दौरान 3 रेलगाड़ियों को भी झंडे दिखाकर रवाना किया। इनमें देवघर, डिब्रूगढ़, टाटानगर और बादाम पहर के दरमियान मेमो ट्रेन और शिवपुर स्टेशन से चलने वाली माल बरदार ट्रेन शामिल है। वजीर आजम ने झारखंड में अहम बिजली प्रोजेक्टों को भी मुल्क के नाम वक्फ किया। दोपहर के वक्त वजीर आजम एक अवामी प्रोग्राम में शिरकत करेंगे, जहां वो आरामबाग, हुगली, मगरबी बंगाल में 7,200 करोड़ रुपए से ज्यादा लागत वाले कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे, मुल्क के नाम वक्फ करेंगे और संगे बुनियाद रखेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि भारत के लिए ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने वाला एक मिसाली मुल्क बन गया है। उन्होंने कहा कि मुल्क की ख़वातीन ने साबित कर दिया है कि अगर उन्हें मौका दिया जाए तो वो सभी मैदानों में मर्दों से आगे जा सकती हैं। सदर जमहूरिया आज सुबह ओडिशा के गंजम ज़िले के भांजा विहार में बिरहमपुर यूनिवर्सिटी के तक़सीम असनाद की 25वीं तकरीब से खिताब कर रही थी। उन्होंने कहा कि भारत ने ख़वातीन को अपने मुसल्लह फ़ौजी दस्तों और उन दीगर कई मैदानों में मुस्तकिल तौर पर शामिल किया है जहां सिर्फ मर्दों का गलबा था। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया में जल्द ही तीसरी सबसे बड़ी मईशत और 2047 तक एक तरक्की याफ्ता मुल्क बन जाएगा, जिसमें ख़वातीन का सरगर्म हिस्सा होगा। सदर जमहूरिया ने मजीद कहा कि भारतीय ख़वातीन को, जिनकी तादाद 140 करोड़ की आबादी में 49% है, मजीद बाइख्तियार बनाने की ज़रूरत है ताकि मुल्क को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाया जा सके। सदर जमहूरिया आज दोपहर देर गए कटक में उड़ीसा की ब्रह्मा कुमारियों की गोल्डन जुबली तकरीबात में शिरकत करेंगी। कल वो ज़िला संबलपुर में सांता काबी भीमा भोय से मुतालिक मुख्तलिफ मकामात का दौरा करेंगी। वो संबलपुर के मिनी स्टेडियम में महिमा कल्ट के पैरोकारों से भी खिताब करेंगी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू भारतीय फ़ज़ाइया के 2 जंगजुओं स्क्वाड्रन्स को प्रेसिडेंट्स स्टैंडर्ड अता करेंगी। हिंडन के भारतीय फ़ज़ाइया के ठिकाने पर 221 स्क्वाड्रन और 45 स्क्वाड्रन को ये एजाज़ात दिए जाने की ये तकरीबात 8 मार्च को मुनक़िद होगी। नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए एयर ऑफिसर कमांडिंग इंचार्ज एयर मार्शल PM सिन्हा ने कहा कि 509 सिग्नल यूनिट और 11 बेस रिपेयर डेपोट को प्रेसिडेंट्स कलर्स से नवाजा जाएगा। उन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट्स स्टैंडर्ड एंड कलर्स भारतीय फ़ज़ाइया के यूनिट या स्क्वाड्रन को जंग या अमन के दौरान दोनों ही सूरतों में मुल्क के तय उनकी गैर मामूली खिदमात के एतराफ़ में दिए जाने वाले आला तरीन एजाज़ात में से एक है। उमूर दाखिला और इमदाद बाहमी के महकमे के मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह कल नई दिल्ली में कौमी शहरी इमदाद बाहमी मालियाती और तरक्याती कॉरपोरेशन लिमिटेड का आगाज़ करेंगे। ये इदारा शहरी इमदाद बाहमी बैंकों की एक मुत्तहिदा तंजीम के तौर पर काम करेगा। दिफाई तहकीक और तरक्की की तंजीम DRDO ने कल बहुत कम दूरी के फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम वशोराड्स के मिज़ाइल कामयाबी के साथ आजमाइश की। ये मिसाइल उड़ीसा में चांदीपुर के साहिल के नज़दीक मरबूत टेस्ट रेंज से दागा गया।
آزمائش کے تحت تیز رفتار حملہ آور میزائل کو کامیابی کے ساتھ تہس نہس کر دیا گیا اور اس طرح مذکورہ مشن کے مقاصد پورے کر لیے گئے۔ بدھ کے روز بھی اسی طرح کا تجربہ کیا گیا تھا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر ایل مروگن نے کہا ہے کہ آکاشوانی اور دوردرشن کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ دور دراز کے علاقوں میں رہنے والے افراد تک حکومت کی فلاحی اسکیموں اور پالیسیوں کو لے کر جائیں۔ آج چنئی میں جنوبی زون کے آکاشوانی، ڈی ڈی نیوز اور پروگراموں کے سربراہان سے اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت نے سرحدی علاقوں میں بنیادی ڈھانچے کو مستحکم کرنے کے لیے 2500 کروڑ روپے مختص کیے ہیں۔ ایران میں نئی پارلیمنٹ کے انتخابات کے لیے ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک مضبوط تنظیم کے 88 ممبران کو منتخب کرنے کے لیے بھی ووٹ ڈالے جا رہے ہیں، جنہیں اسمبلی کے ماہرین کے طور پر جانا جاتا ہے۔ 290 قانون سازوں کو 4 سال کی مدت کے لیے جبکہ 88 مذہبی رہنماؤں کو 8 سال کی مدت کے لیے منتخب کیا جائے گا۔ ایران کی تقریباً 8.5 کروڑ کی آبادی میں سے 6 کروڑ سے زیادہ افراد ووٹ دینے کے لیے اہل ہیں۔ بنگلہ دیش میں کل رات ڈھاکہ کے بیلے روڈ پر ایک 7 منزلہ شاپنگ مال میں آگ لگنے کے حادثے میں 26 خواتین اور 3 بچوں سمیت کم سے کم 43 افراد کی موت ہو گئی، جبکہ 2 افراد اس حادثے میں شدید زخمی ہوئے ہیں۔ بنگلہ دیش کے وزیر صحت سمانتا لال سین نے کہا کہ ہلاک شدگان میں سے 33 افراد کی موت ڈھاکہ میڈیکل کالج اسپتال میں ہوئی، جبکہ 10 کی شیخ حسینہ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف برن اینڈ پلاسٹک سرجری میں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ شدید طور پر زخمی 22 افراد کی حالت نازک ہے۔ خواتین پریمیئر لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ میں کل رات دہلی کیپٹلز نے رائل چیلنجرز بنگلور کو 25 رن سے ہرا دیا۔ اس طرح اس نے بنگلور کی ٹیم کا لگاتار جیتنے کا سلسلہ ختم کر دیا۔ رائل چیلنجرز بنگلور کی خواتین 20 اوورز میں 9 وکٹ پر 169 رن ہی بنا سکیں۔ حالانکہ اسمرتی مندھانا نے صرف 43 گیندوں پر شاندار 74 رن اسکور کیے۔ بنگلور کی ٹیم کی اس ٹورنامنٹ میں یہ پہلی شکست ہے۔ اس سے پہلے رائل چیلنجرز بنگلور نے ٹاس جیت کر دہلی کیپٹلز سے بلے بازی کرنے کو کہا اور دہلی کیپٹلز نے مقررہ 20 اوورز میں 5 وکٹ پر 194 رن اسکور کیے۔ سلامی بلے باز شیفالی ورما نے 31 گیندوں میں تیز رفتار 50 رن بنائے۔ آج بنگلورو میں یو پی واریئرز کا مقابلہ گجرات جائنٹ سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ اے ٹی پی دبئی ٹینس کے مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں بھارتی کھلاڑی یوکی بھامری اور نیدرلینڈز کے رابن ہاسے کی جوڑی کا مقابلہ امریکہ کے آشن کراجیسیک اور کروشیا کے ایوان ڈوڈک کی جوڑی سے ہوگا۔ یہ میچ آج سے پہر بھارتی وقت کے مطابق 3 بجے ہوگا۔ بھامری اور ہاسے نے برطانیہ کے جیمی مورے اور نیوزی لینڈ کے مائیکل وینس کو شکست دے کر سیمی فائنل میں جگہ بنائی ہے۔ اس سے پہلے کل کوارٹر فائنل مقابلے میں روہن بوپنا اور میتھیو ایبڈن کی بھارتی آسٹریلیائی جوڑی کو چیک جمہوریہ کے ایڈم پیولسک اور اروگے کے ایریل بیہر کی جوڑی سے ہار کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ جرمن اوپن بیڈمنٹن میں بھارت کی ٹریسا جولی اور گایتری گوپی چند خواتین کے ڈبلز کے کوارٹر فائنل میں چین کی یی جیاگلی اور زو من لوؤ کی جوڑی سے مقابلہ کریں گی۔ یہ میچ آج جرمنی کے ملہائن میں بھارتی وقت کے مطابق رات 8:40 پر شروع ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ریلویز، بجلی، کوئلے اور کیمیاوی کھادوں کے شعبوں میں 35,700 کروڑ روپے کی لاگت والے ترقیاتی پروجیکٹوں کا آغاز کیا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا ہے کہ بھارت دنیا میں خواتین کو بااختیار بنانے کا ایک مثالی ملک بن گیا ہے۔ ایران میں نئی پارلیمنٹ کے انتخاب کے لیے ووٹ ڈالنے کا عمل جاری ہے۔ بنگلہ دیش کی راجدھانی ڈھاکہ میں ایک شاپنگ مال میں آگ لگنے کے حادثے میں کم سے کم 43 افراد ہلاک ہو گئے۔ خواتین کے پریمیئر لیگ کرکٹ میں یو پی واریئرز کا مقابلہ آج شام بنگلورو میں گجرات جائنٹ سے ہوگا اور دبئی اوپن ٹینس میں آج دوپہر مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں یوکی بھامری اور ان کے ڈچ ساتھی رابن ہاسے اپنے کھیل کا مظاہرہ کریں گے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔